बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, जो भी औरत ये अमल करेगी चंद दिनों में करोड़पति बन जाएगी इंशाअल्लाह। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिस्क में इजाफे के लिए कौन सा बाकमाल अमल बताया कि जिसको करते ही सहाबा पे रिस्क की बारिश होने लगी। ये तमाम बातें इस वीडियो में तफसील से शामिल की जाएंगी, इसलिए नाज़रीन कराम वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मेरी आज की ये वीडियो खास खवातीन के लिए है जो कि शादीशुदा हैं। आज मैं आपको एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ खास तौर पर खवातीन को, जिसे सुनकर आप इस अमल को किए बगैर नहीं रह सकेंगी। रात को सोने से पहले जिसे आपको मैं बताने जा रहा हूं तो दौलत की इतनी फरावानी होगी और ऐसी जगह से रिस्क मिलेगा कि आपको गुमान भी नहीं होगा। आपने बहुत बार देखा होगा कि जब भी मर्द और औरत का निकाह होता है और वो मियाँ बीवी बन जाते हैं और जिस घर में औरत दुल्हन बनकर जाती है तो घर वाले चाहते हैं कि औरत का नसीब अच्छा हो, घर को संभाले, शोहर के घर वालों की अच्छी खिदमत करे, इसके अपने नसीब के बायस शोहर को अच्छा रोजगार मिले। जैसा कि आपने सुना होगा कि रिस्क औरत के नसीब से मिलता है और औलाद मर्द के नसीब से मिलती है। इसी तरह बहुत सी बातें आपको माशरे में सुनने को मिलती हैं। हदीस पाक में आता है कि निकाह के जरिए रिस्क तलाश करो और औरतों से निकाह करो, क्योंकि ये औरतें अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे पास रिस्क में बरकत लेकर आएंगी। नाज़रीन कराम, एक बार एक आदमी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और अपनी तंग दस्ती की शिकायत की और कहा कि मैं बहुत तंग दस्त हूँ और गरीब भी हूँ, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं, मेरी गुर्बत ही नहीं जाती। तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर लाजिम है कि तुम शादी कर लो, यानी निकाह कर लो। निकाह एक ऐसा रिश्ता है जिसमें अल्लाह ताला ने बरकत और तरक्की रखी है कि बेरोजगार को भी रोजगार मिल जाता है, जबकि तंग दस्त आदमी की तंग दस्ती दूर हो जाती है, तो रिस्क में बेहतरीन बरकत पैदा हो जाती है। जबकि आज के दौर में लोग निकाह करने में बहुत देर करते हैं, जब तक पैसा ना आ जाए, अच्छा घर ना आ जाए, अच्छी गाड़ी ना मिल जाए, निकाह की तरफ देखते भी नहीं। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरतों से निकाह करो, वो तुम्हारे लिए माल लाएंगी, यानी इनके आने से अल्लाह ताला माल में बरकत देगा। जहेज लाना मुराद नहीं, औरत हमेशा ये चाहती है कि इसका शोहर घर में इतनी दौलत लाए जो कभी खत्म ना हो, तो ऐसी औरत को चाहिए कि आज से ही ये अमल लाजमी कर ले। शोहर अपनी बीवी और बच्चों के लिए मेहनत करता है, वो चाहता है कि इसके घर वाले सुकून से जिंदगी गुजार सके, किसी से कुछ मांगना ना पड़े और अपनी ही कमाई हुई दौलत से बेहतरीन जिंदगी गुजार सके। दूसरी तरफ कुछ ऐसे शोहर भी होते हैं जिन्हें अपनी बीवी और बच्चों की कोई परवाह ही नहीं होती। ऐसे मर्द जिंदगी भर जलीलो ख्वार होते रहते हैं जो अपनी बीवी और बच्चों की कदर करते हैं। अगर शोहर घर में पैसे कम लाता है और इसका काम सही तरीके से नहीं चल रहा, कमाई बहुत कम है, तो औरत को चाहिए कि रात को इसके बिस्तर पर बैठ जाए और आराम आराम से इसके पाँव दबाना शुरू कर दे। जैसे जैसे वो पाँव दबाए वैसे ही ये पढ़ती रहे, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत के दो इसमें मुबारक हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। औरत अपने नरम हाथों से शोहर के पाँव दबाए और साथ साथ इसका विर्द करती रहे, जो अल्लाह पाक के दो बेहतरीन इसमें मुबारक हैं। शोहर के पाँव दबाने के साथ साथ इसका विर्द जारी रखे। मोहतरम नाज़रीन कराम, ये मियाँ और बीवी का रिश्ता भी कुदरत ने इंसानों के लिए कैसा प्यारा रिश्ता बनाया है। इंसान सोचे तो सोचता रह जाए, एक वो लड़का या मर्द जिसे इस लड़की या औरत ने कभी देखा भी नहीं होता, मिले भी नहीं होते, लेकिन निकाह हो जाने से एक दूसरे की कुल कायनात बन जाते हैं। मोहब्बत भर देता है वो पैदा करने वाला, दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए जिंदगी भर का रिश्ता जोड़ देता है। ये निकाह के बोल सारी अजनबियत को खत्म कर देते हैं। वो लड़की और लड़का जो किसी भी गैर के करीब आने पर चीख पड़ते हैं, लेकिन जब यही लड़का और लड़की इस निकाह के खूबसूरत बंधन में बनते हैं तो एक दूसरे के लिए लिबास बन जाते हैं। इन्हीं लड़की और लड़के के माँ बाप इन्हें सिनफे मुखालफत से बात करने को मना करते हैं, मोबाइल तक की चेकिंग कर लेते हैं कि कहीं किसी के चक्कर में तो नहीं, लेकिन जब अपनी औलाद को इस प्यारे से रिश्ते में बांधते हैं तो फिर इन्हें कभी एक दूसरे से बेरुखी होने या बात न करते देखकर परेशान हो जाते हैं और कहते हैं कि भाई जाओ एक दूसरे के करीब जाओ, बातें करो और नाज नखरे एक दूसरे के उठाओ। हालांकि ये लड़का और लड़की हैं,
ابھی بھی یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے صنف مخالف ہی ہیں، لیکن ان دو لفظوں نے ان دونوں کا پردہ ختم کر دیا اور دونوں کو ایک دوسرے کی کل کائنات بنا دیا۔ وہ ماں باپ جو اپنی بچی کو بھی موتی کی طرح چھپا کر رکھتے ہیں، وہی اسے خوب بنا سنوار کر اسے ایک مرد کے حوالے کر دیتے ہیں کہ ہاں اب وہ مرد کوئی خالی اجنبی مرد نہیں، بلکہ سائن کر کے اپنے آپ کو یہ بتا رہا ہے کہ انکل آنٹی میں اب آپ کی بیٹی کا محافظ ہوں۔ اور اس لڑکے کے والدین بھی جو اپنی اولاد کو لڑکیوں سے ملنے پر پابندی لگاتے ہیں، ان کا بیٹا جب قبول ہے کہ الفاظ کہتا ہے تو کسی کی بیٹی کو خود اس کے حوالے کر دیتے ہیں کہ ہاں یہ ہے تمہاری کھیتی، جاؤ اور اس میں داخل ہو جاؤ۔ کیا پیارا ہے یہ رشتہ، کیا خوبصورتی ہے اس میں، اور کیا پیدا کرنے والے کی قدرت ہے کہ بس ایک خطبہ اور اس کے بعد چند الفاظ کہنے سے دو افراد کا ایک دوسرے کے لیے محبت پیدا ہو جانا، قربتوں کا، رفاقتوں کا تعلق بن جانا کہ انسان کہہ اٹھے کہ ہاں تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، اور یہ خوبصورت سا بندھن بندھنے سے یہ محبت پیدا ہو جانا کہ پھر صرف زبانی دعووں کی بھی ضرورت نہیں رہتی کہ یہ تو بہت پیارا رشتہ ہوتا ہے، اور اسی رشتے کو توڑنے کی کوششیں ابلیس تو کرتا ہی ہے اور آج اسی پہ ضرب کاری ہے۔ لہذا ضرورت اس امر کی ہے کہ اسے ٹوٹنے سے بچانے کی ہر ممکن کوشش کی جائے کہ ہاں یہ رشتہ تو خاندان کی بنیاد ہے۔ انسان اپنی دنیاوی زندگی کو بہترین اور حسین انداز میں گزارنا چاہتا ہے، جس میں نہ معاشی پریشانیاں ہوں اور نہ ہی معاشرتی اور بد اخلاقی پہ مبنی برائیاں ہوں، ہر طرف سے سکون و اطمینان کے ساتھ اس کے شب و روز بسر ہوں۔ انسانی تہذیب و تمدن کی ابتدا خاندان سے ہوئی اور اس کی بنیاد حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کے ذریعے پہلے گھر اور خاندان کی شکل میں ڈالی گئی۔ محبت اور انسانیت جو انسانی نفس کے ضمیر میں شامل ہے، خاندان کے استحکام اور بقا کا باعث بنی۔ انسانی روح ہمیشہ اس کے لیے بے تاب رہی ہے اور انسان اس کے بغیر جسمانی، ذہنی اور روحانی اذیت کا شکار رہا۔ 21ویں صدی کو انسانی ترقی کا عروج اور انتہا سمجھا جاتا ہے۔ جہاں یہ صدی انسانی دماغ کی ترقی کی انتہا کو ظاہر کرتی ہے، وہیں یہ انسانی محبت کی تباہی کا آغاز بھی ہے، اور اسی نے مادی سہولتوں، آسانیوں اور مشینوں کے عوض انسانی وجود سے وابستہ رشتوں اور محبتوں کا خاتمہ بھی کر دیا۔ موجودہ دور میں انہی بنیاد پر مغربی خاندان نظام تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ ہر خاندان مرد اور عورت کے نکاح کے ذریعے وجود میں آتا ہے، جسے شوہر اور بیوی کا نام دیا گیا۔ اس کی بنیاد محبت پہ ہوا کرتی ہے۔ اسلام زوجین کے درمیان محبت و شفقت، احترام و ہمدردی اور اثار و اعتماد کا رشتہ قائم کرتا ہے۔ اس لیے اس نے شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے کا حریف نہیں بلکہ معاون مددگار قرار دیا اور اسے لباس سے تعبیر کیا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وہ تمہارے لیے لباس ہے اور تم ان کے لیے۔ سورۃ البقرہ میں کہا گیا کہ مزید یہ کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں کو ایک دوسرے کے لیے باعث سکون بنایا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری جنس سے بیویاں پیدا کی تاکہ تم ان کے پاس سکون حاصل کرو، اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا کر دی۔ محترم ناظرین کرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہترین عورت کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، بہترین عورت وہ ہے جسے شوہر حکم دے تو وہ اس کی بات مانتی ہو، جب شوہر اسے دیکھے تو وہ اسے خوش کر دیتی ہو، وہ عورت اپنی اور شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث پاک میں ایک ذمہ داری بیوی کی بہت اہم خصوصیات بیان فرمائی۔ نمبر 1 حکم ماننے والی، نمبر 2 شوہر کو خوش رکھنے والی، نمبر 3 مال و عزت کی حفاظت کرنے والی۔ بہترین بیوی وہ ہے جو شوہر کی خوبیوں پر نظر رکھے اور اس کے عیب اور خامیوں کو نظر انداز کرتی رہے۔ نمبر 2 تکلیف اٹھا کر بھی شوہر کو آرام پہنچانے کی کوشش کرے۔ نمبر 3 شوہر سے اس کی آمدنی سے زیادہ کا مطالبہ نہ کرے اور جو مل جائے اس پہ صبر و شکر کے ساتھ زندگی بسر کرے۔ نمبر 4 شوہر کی مصیبت میں اپنی وفاداری کا ثبوت دے۔ نمبر 5 شوہر کسی معاملے میں زیادتی کر بیٹھے تو واویلا نہ کرے بلکہ صلح اور صبر کا راستہ اختیار کرے۔ نمبر 6 میکہ اور سسرال دونوں گھروں کو اپنا سمجھے، سب کی عزت کا خیال رکھے۔ نمبر 7 پڑوسیوں اور ملنے جلنے والی عورتوں کے ساتھ خوش اخلاقی اور شرافت کا برتاؤ کرے۔ نمبر 8 دینی تعلیمات اور نماز اور روزے کی پابندی کرے اور حقوق اللہ، حقوق العباد ادا کرتی رہے۔ نمبر 9
ससुराल में से कोई कड़वी बात कर दे तो जवाब में खामोश रहे और शोहर से शिकवा शिकायत करके झगड़े का सामान न करे। नंबर 10, शोहर के माँ बाप और आने वाले मेहमानों को बोझ और मुसीबत न समझे बल्कि अपने घर का अफराद समझते हुए उसने सलूक से पेश आए। घर आबाद रखने और पुरसुकून जिंदगी गुजारने के लिए समझदारी से काम लेना बहुत जरूरी होता है। बोलने की जगह पे खामोश रहना और खामोश रहने की जगह पे बोल पड़ना बहुत सी मुश्किलात खड़ी कर देता है। लिहाजा अगर किसी प्रॉब्लम को समझदारी से हैंडल किया जाए तो ये रास्ते खुद ब खुद खुल जाते हैं। बचत इसमें है कि कोशिश करके सोच को मिस्बत रखें, मफाहमत की पॉलिसी अपनाएं और टकराने की बजाय बचकर चलने को कामयाबी समझें। यही जिंदगी को पुरसुकून गुजारने का रास्ता है। माफी मांगना और माफ कर देना भी समझदारी की निशानी है। लिहाजा कोशिश कीजिए कि ये निशानी आपकी शख्सियत में लाजमी पाई जाए। मोहतरम नाज़रीन कराम, औरत को हमेशा याद रखना चाहिए कि इन खूबियों को अपनाकर औरत घर की नौकर या किसी की गुलाम नहीं बनती बल्कि घर भर की इज्जत और आबरू सब की नजर में अदब की हकदार और बहुत सारे मामलात में मलका की हैसियत अख्तियार कर जाती है। किसी ने बहुत खूब कहा कि बेवकूफ औरत शोहर की नाफरमानी करके और इसे अपना फर्मा बरदार बनाकर गुलाम बनाने की कोशिश करती है, यूं वो गुलाम की बीवी बन जाती है, जबकि अक्लमंद औरत शोहर को बादशाह की हैसियत देकर मलका बन जाती है। इस्लाम ने मियाँ बीवी की सरगर्मियों के दायरे मुतय्यन कर दिए हैं कि दोनों में से हर एक का मखसूस करदार और दायरा अमल है जिसमें इसने रहकर काम करना है और हर एक से इसी के ताल्लुक से सवाल किया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि तुम में से हर शख्स जिम्मेदार है और हर शख्स से इसके मुतल्लिकीन और मातहत लोगों के बारे में सवाल किया जाएगा। हाकिम अपनी राया के हवाले से जिम्मेदार है, मर्द अपने घर वालों के मुतल्लिक जिम्मेदार है और औरत अपने शौहर के घर और अपने बच्चों की जिम्मेदार है। तुम में से हर शख्स जिम्मेदार है और इससे इसकी राया के बारे में पूछा जाएगा। मोहतरम भाइयों और बहनों, ये एक ऐसा अमल है जो अल्लाह पाक को पसंद है, क्योंकि मियाँ बीवी में मोहब्बत होना और एक दूसरे की तरफ प्यार से देखना घर में बेहतरीन रिज्क और बरकत लेकर आता है। एक इसमें मुबारक जिसका मतलब है अल्लाह गनी है और वो आपके शोहर को भी गनी कर देगा। आपके शोहर के रिज्क, दौलत और कारोबार में इजाफा फरमा देगा, आपके शोहर को माला माल कर देगा। जबकि दूसरे नंबर पर या वदूदू, ये सब मियाँ बीवी के दरमियान आपस में मोहब्बत बढ़ाने के लिए है। यानी अगर मियाँ बीवी किसी वजह से नाराजगी पैदा हो जाती है तो ये इसमें मुबारक दोनों में मोहब्बत पैदा करेगा। या गनीयू या वदूदू, इस इसमें मुबारक का आपने विर्द करना है। तो इस वीडियो में बताए गए छोटे से वजीफे की बरकत से मियाँ और बीवी दोनों के दरमियान मोहब्बत भी बढ़ जाएगी और इनकी दौलत में भी इजाफा हो जाएगा। नाज़रीन कराम, दरअसल बात यूं है कि जब औरत अपने खावंद की खिदमत करती है तो इस अमल से इसे सवाब भी मिलता है। मियाँ बीवी का प्यार मोहब्बत से रहना ही घर में इतनी बरकत पैदा कर देता है कि उन्होंने सोचा नहीं होता। और औरत जब प्यार मोहब्बत से अपने शोहर के पांव दबा रही होती है और साथ साथ इसमें मुबारका का विर्द कर रही होती है तो इस अमल से इनके रिज्क में इजाफा होगा और साथ साथ आपस में मोहब्बत भी पैदा होगी। याद रखें कि मियाँ और बीवी के दरमियान नाराजगी रिज्क और दौलत में बहुत ज्यादा कमी का बायस है। लिहाजा मियाँ बीवी को चाहिए कि तौबा कर लें और एक दूसरे से नाराज ना हो। मियाँ और बीवी का रिश्ता ऐसा रिश्ता है कि जिसमें हल्की सी भी नाराजगी या नाचाकी आ जाए तो इंसान का घर जहन्नम बन जाता है और घर का सारा सुकून तबाह बर्बाद हो जाता है। अगर यही रिश्ता खुशी और प्यार मोहब्बत में बदल जाए तो इस घर में सुकून ही सुकून रहता है। इस घर से बरकत कभी खत्म नहीं हो सकती, रिस्क की भी कभी कमी नहीं आती। अक्सर ये बात देखने में आई है कि आजकल कुछ लोग दूसरे मियाँ बीवी को आपस में प्यार और मोहब्बत से रहता नहीं देख पाते। इनसे ये बात बर्दाश्त नहीं होती कि ये लोग प्यार मोहब्बत और सुकून से रहें, तो इनमें नाराजगी, लड़ाई और झगड़ा पैदा करने के लिए बहुत से हरबे आजमाते हैं। लेकिन जो मियाँ बीवी जिंदगी भर कभी एक दूसरे के साथ नहीं छोड़ते तो कोई चाहे कुछ भी कर ले, इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन बीवी वो है जिसे इसका खामद जब देखे तो इसका दिल खुश हो जाए। अगर शोहर इससे किसी बात का हुक्म दे वो इसकी इताअत करे। अगर शोहर घर में ना हो तो वो इसके माल और अपने नफ्स की हिफाजत करे। मोहतरम नाज़रीन कराम, अल्लाह रब्बुल इज्जत मर्द और औरत का खालिक है और वही इनका मुहाफिज है। वो इनके ऐबों से भी बाखूबी वाकिफ है। वो ये भी जानता है कि शैतान इनका अज़ली दुश्मन है जो इनमें इख्तलाफात पैदा करके तलाक तक नौबत ले जाएगा। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान करीम में खुशगवार अज़दवाजी जिंदगी बसर करने के असूल
بڑی تفصیل کے ساتھ بیان فرمائے ہیں۔ آج کل معاشرے کا یہ ایک نہایت غمگین اور سلگتا ہوا مسئلہ بن چکا ہے۔ اکثر گھرانوں میں میاں بیوی کے تعلقات کشیدہ ہیں، جس کے نتیجے میں اکثر طلاقیں ہو رہی ہیں۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 18 میں ہے کہ وہ عورتیں یا بیویاں تمہارے لیے پردہ زینت و آرام ہیں اور تم ان کے لیے پردہ زینت اور آرام ہو، یعنی شوہر اور بیوی کے باہمی تعلقات کو اللہ تعالیٰ نے انتہائی خوش اسلوبی سے بیان فرمایا ہے۔ جیسے وہ بیوی تمہارے لیے لباس ہے، ویسے ہی تم ان کے لیے لباس ہو۔ اس لحاظ سے دونوں کے حقوق اور فرائض مساوی ہیں۔ لباس پردہ ہے، ہر عیب کو چھپاتا ہے، زینت ہے، حسن و جمال کو نکھارتا ہے، راحت ہے، سردی گرمی سے بچاتا ہے۔ گھر ایک سلطنت کی مانند ہے، جہاں میاں صدر اور بیوی وزیر اعظم اور بچے رایا کی مانند ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی بھی اپنے حقوق و فرائض پورے نہیں کرے گا تو گھر کا نظام دھرم برہم ہو جائے گا، وہاں سے خیر و برکت اٹھ جائے گی اور میاں بیوی ٹینشن کا شکار ہو کر رہ جائیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ شیطان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ میاں بیوی کے گھریلو حالات تباہ و برباد کر دے۔ میاں کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے کہ بیوی تمہاری فرما بردار نہیں، اور بیوی کے دل میں خطرہ پیدا کرتا ہے کہ تیرا میاں تجھ سے پیار نہیں کرتا، وغیرہ وغیرہ۔ اس لیے خاوند پر زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنی بیوی کی جذبات کی قدر کرے تاکہ گھر کا سکھ چین برقرار رہے۔ اگر تمہاری رفیقہ حیات کا معیار حسن و جمال اتنا اونچا نہیں جس کا تم تصور کیے ہوئے تھے، یا اس کے اعتبار و اخلاق اتنے مثالی نہیں جن کے تم خواہش مند تھے، تو دل برداشتہ ہو کے ازدواج کے اس رشتے کو توڑ نہ دو، بلکہ ان کوتاہیوں اور خامیوں پہ صبر کرو۔ اللہ تعالیٰ کے کرم سے بعید نہیں کہ تمہیں اس بیوی سے ایسی نرینہ اولاد عطا فرما دے جو تمہارے نام کو روشن کر دے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد بھی سن لیجئے، ترجمہ: تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ عمدہ برتاؤ کرتا ہے۔ کاش ہم سمجھیں اور اس پہ عمل کریں۔ وہ گھر جس میں میاں بیوی کی انبن ہو وہ کبھی سچی مسرتوں سے لطف اندوز نہیں ہو سکتا اور نہ کبھی ترقی کر سکتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان بھی ہے کہ بہترین بیوی وہ ہے جسے جب تم دیکھو تو مسرور ہو جائے، اس سے حکم کرو تو بلا حل و حجت اطاعت کرے، اور اگر تم کہیں باہر جاؤ تو وہ تمہاری غیر حاضری میں اپنے نفس کی اور تیرے مال کی حفاظت کرے۔ ایک مسلمان خاتون کو ان خوبیوں سے آراستہ ہونا چاہیے۔ اس مرد سے بھی زیادہ کوئی خوش نصیب ہو سکتا ہے جس کی رفیقہ حیات ان خوبیوں کی مالک ہو۔ بالخصوص ایسی بیویوں کو اپنی عزت و عظمت کی حفاظت کی زیادہ ضرورت ہے جن کے شوہر روزگار کے سلسلے میں بیرون ملک چلے جاتے ہیں۔ ان کی عدم موجودگی میں حسب و نسب میں ڈاکہ ڈالنا بے حد سنگین جرم ہے جسے اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ محترم ناظرین کرام، اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔